Assalamu alaikum student, how are you? I hope you are fine. Today we discuss about the second year class subject English chapter number 1 topic the dying sun. आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है द डाइंग सन। सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आपको ये बता दूं, जो ये हमारे पास मेन पॉइंट्स हैं द डाइंग सन, ये वही मेन पॉइंट्स हैं जो कि पास पेपर में एक क्वेश्चन की शेप में आ चुके हैं और फ्यूचर में भी इन्हीं मेन पॉइंट्स के ही क्वेश्चन बनेंगे। तो आपसे ये है कि बेटा कि आप इन मेन पॉइंट्स को अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लें और इन्हीं के अकॉर्डिंग ही आपको क्वेश्चन मिलेंगे और इनको आप अच्छे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अब चलते हैं इसके डिस्कशन की तरफ कि अगर क्वेश्चन पूछा जाता है हु इज द राइटर ऑफ द डाइंग सन, तो आप लिख सकते हैं सर जेम्स जेम्स द राइटर ऑफ द डाइंग सन। इसी तरह वो आपसे पूछ सकता है क्वेश्चन में हु इज द सर जेम्स जेम्स, कि सर जेम्स जेम्स कौन था, तो आप बता सकते हैं कि ही इज द एस्ट्रोनॉमर, कि वो माहिर फल्कियात था। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है उस क्वेश्चन में विच थ्योरी ही प्रेजेंटेड, कौन सी थ्योरी उसने प्रेजेंट की थी, कॉस्मोगेनिक थ्योरी उसने प्रेजेंट की थी और कौन सी बुक थी जिसमें उसने ये थ्योरी प्रेजेंट की थी, वो थी द मिस्टीरियस यूनिवर्स। ये उसकी बुक थी, उसका ये फर्स्ट चैप्टर था द डाइंग सन, जिसमें उसने ये थ्योरी पेश की थी। वो थ्योरी कौन सी थी, क्रिएशन ऑफ यूनिवर्स, कि इस कायनात की तख्लीक। उसने ये बताया कि इस कायनात की तख्लीक जो थी वो कैसे हुई। उसने ये बताया कि ये एक्सीडेंटल हुई, हादसाती तौर पर हुई, कि तारों के टकराने की वजह से ये क्रिएशन ऑफ यूनिवर्स हुई, ये कायनात की तख्लीक हुई। स्टेलर कोलिजन्स, के तारों के टकराने की वजह से ये जो कायनात है ये तख्लीक में आई। अब नेक्स्ट हम पॉइंट देखते हैं कि अगर वो क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है कि हाउ बिग आर द स्टार, के स्टार्स जो कितने कितने बड़े हैं, उनका साइज क्या है। अब हम बात करते हैं स्टार्स के साइज के मतलब, 100,000 ऑफ अर्थ, मिलियन एंड मिलियंस ऑफ अर्थ, कंटेन एंड पैक, के करोड़ों की तादाद में जमीन, लाखों की तादाद में जमीन, हजारों की तादाद में जमीन एक स्टार में समाई जा सकती है। अब ये क्वेश्चन आ सकता है कि ये स्टार्स जो हैं ये एक दूसरे के करीब आ सकते हैं। सर जेम्स जेम्स के मुताबिक ये बहुत ही रेयर है, बहुत ही नायाब है एक दूसरे के वो करीब आ जाए, क्योंकि यूनिवर्स की, इस कायनात की जो स्पेस है वो बहुत ही वसी है, कि यहाँ तक के नाकाबिल तसव्वुर हद तक वसी है और ये बहुत ही रेयर है कि वो एक स्टार दूसरे स्टार के करीब आ जाए। फिर स्टार केम नियर द सन, कि कब जो है वो एक स्टार, एक सितारा जो सूरज के करीब आया, सम 2000 ईयर अगो, कुछ 2000 साल पहले एक स्टार जो था, एक सितारा जो था वो सूरज के करीब आया। तो फिर व्हाट हैपन, क्या वाकया हुआ, फिर उस सूरज की जो सतह पे राइज ह्यूज टाइड, कि उसके ऊपर बहुत बड़ी बड़ी जो लहरें थी वो उभरना शुरू हो गई। जब एक स्टार, एक सितारा सूरज के करीब आया तो सूरज की सतह पे बहुत बड़ी बड़ी जो लहरें थी वो उभरना शुरू हुई। और ये कब ऐसे वाकया हुआ, सम 2000 ईयर अगो, कुछ 2000 साल पहले। ये किसके मुताबिक, सर जेम्स जेम्स के अकॉर्डिंग। अब फिर वो रिजल्ट क्या हुआ कि वो जो लहरें थी वो पीसेस ऑफ मैटर, वो टुकड़े बन गए वे, ठीक है। अब वो जो टुकड़े थे वो रिवॉल्विंग अराउंड द सन, वो सूरज के इर्द गिर्द गर्दश करना शुरू कर दी। उन टुकड़ों ने सूरज के इर्द गिर्द गर्दश करना शुरू कर दी। अब वो जो टुकड़े थे वो क्या कहलाते थे, प्लैनेट। स्टार्स जो थे, स्टार्स बहुत ही गर्म थे और इन पे जिंदगी गुजारना बहुत ही मुश्किल था। हाउ व्हेन वाइल्ड लाइफ एग्जिस्टेंस, अब कौन जानता था कि जिंदगी जो है वो कैसे वजूद में आई,
کب وجود میں اور کیوں وجود میں. ڈونٹ نو, کوئی بھی نہیں جانتا کہ یہ کیسے, کب اور کیوں وجود میں. پھر اس میں بتایا گیا پیسج آف ٹائم. اس تھیوری میں بتایا گیا ہے کہ پیسج آف ٹائم جیسے جیسے وقت گزرتا گیا تو زندگی وجود میں آ گئی. کمپلیکس شیپ آف لائف, کہ اس زندگی کی کیا کمپلیکس آف شیپ تھی کہ اس کے اندر زندگی میں فیلنگس آ گئی, امبیشنس آ گئی, خواہشات آ گئی, جذبات آ گئے, فیلنگس آ گئی, احساس, سینس آف بیوٹی آ گئی, ریلیجیس آ گیا, ہوپ آ گئی. اس میں یہ چیزیں آ گئی. فیئر آف ہیومن, کہ انسان کیوں ڈرتا تھا. ڈسٹینس, وہ دیکھتا کہ اتنا ڈسٹینس اس سپیس میں, اس خلا میں, اس یونیورس میں اتنا ڈسٹینس, اور لانگ اسٹریچ آف ٹائم, کو وقت کب سے پھیلا ہوا ہے, کب سے دنیا بنی ہے اور کب تک یہ دنیا بنی رہے گی. اس چیز سے انسان ڈرا ہوا ہے. لائف ایگزسٹ, اب زندگی کس جگہ پہ یہ ایگزسٹ کرتی ہے, وجود کس جگہ پہ ہے, کہ سورج کے جو پلانٹ جو دور ہے وہ بہت ہی, وہاں پہ سردی ہے, اس وجہ سے وہاں پہ زندگی گزارنا بہت مشکل تھا, اور جو بہت ہی قریب تھے وہاں پہ بھی زندگی گزارنا بہت مشکل تھا کیونکہ وہ بہت گرم تھے. اس لحاظ سے یہ جو ایک بیلٹ ہے, اس کا جو ٹمپریچر ہے اس بیلٹ کا, وہ دیکھا جاتا ہے کہ جو کہ ایسے پلانٹ جو کہ نہ تو اتنا دور تھا اور نہ ہی اتنا قریب تھا, جس جگہ ٹمپریچر جو تھا سیوٹیبل کنڈیشن تھی, ماڈریٹ ٹمپریچر تھا, ٹھیک ہے, اب وہاں پہ زندگی گزاری جا سکتی ہے. اب وہ جو پلانٹ تھا, وہ جو سیارہ تھا, وہ کیا کہلاتا تھا, وہ ہماری زمین کہلائی ہے جس جگہ زندگی کا وجود آیا. What is the difference between the stars and planets? ستارے آگ کے جلتے ہوئے وہ بڑے بڑے گولے ہیں کہ جو اپنی حرارت کبھی بھی نہیں کھوتے, وہ خلا میں تنہائی میں گردش کرتے ہیں, اور یہ اپنے جو ٹکڑے ہیں وہ دور پھینک دیتے ہیں. یہ جو ٹکڑے وہ کیا کہلائیں گے, پلانٹس کہلائیں گے. اور جو یہ پلانٹس ہیں, یہ جو سیارے ہیں, یہ اپنے ٹمپریچر کو, اپنی حرارت کو کھو دیتے ہیں, یہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, اور ہماری زمین جو ہے انہی سیاروں میں سے ایک سیارہ ہے. تو اسٹوڈنٹ, آج ہمارا یہاں پر یہ ٹاپک اینڈ ہوا. تو آپ سے میں یہی کہوں گا کہ ان پوائنٹس کو, ان مین پوائنٹس کو آپ نے 1-2 دفعہ ریوائز کرنا ہے, اور انہی کے اکارڈنگ ہی کویسچن آئے گا, اور اس کے علاوہ کوئی کویسچن نہیں بنے گا اس چیپٹر میں. اس کے علاوہ کوئی کویسچن نہیں بن سکتا. اور آپ کو یہ پوائنٹس آپ 1-2 دفعہ ریوائز کر لیں, اس کو نوٹ کر لیں, تو آپ پورے مارکس حاصل کر سکتے ہیں. تو اگر آپ اس چینل پہ نئے آئے ہیں تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, کمنٹس کریں, اور اس کو شیئر کریں. السلام علیکم.